अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वन्नज्मि इज़ा हवा मा ज़ल्ल साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा अल्लमहु शदीदुल क़ुवा। सलावत पढ़ें मोहम्मद और आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद आले मोहम्मद वअज्जिल। तौफ़ीक़ परवरदिगार से सूरह नजम को शुरू करने लगे हैं। सूरह नजम के शुरुआत में मुक़द्दमात हम पढ़ेंगे कि सूरह मक्के में नाज़िल हुई, इसकी फ़ज़ा मक्की है। इसकी फ़ज़ा मक्की है क्योंकि इस सूरह में उसूल दीन ज़िक्र हैं, उसूल दीन ज़िक्र हैं और अखलाक और हुकूक के कुल्ली उसूल ज़िक्र हैं। अखलाक के और हुकूक के, बस जिस सूरह में कुल्ली उसूल ज़िक्र हों या उसूल दीन हों वो सूरह मक्की सूरह मक्की फ़ज़ा जो है वो सख्तर थी बनिस्बत मदीने के, क्योंकि मदीने में हुकूमत आई, ताकत आई, क़ुव्वत आई। मक्के में ताकत नहीं थी, क़ुव्वत नहीं थी कि जंग कर सकें, लड़ सकें। तो वहाँ अगर जैसे सूरह फुरकान है तो सूरह फुरकान मक्की सूरह है। आपने फ़ज़ा देखनी है, फ़ज़ा के मुताबिक कुरान करीम को समझना है। मिसाल के तौर पे सूरह फुरकान में है कि जाहिदहुम बिही जिहादन कबीरा, उनसे बड़ा जिहाद करो। अब इससे क्या मुराद है? जिहाद तो वाजिब मदनी फ़ज़ा में हुआ, मक्की फ़ज़ा में नहीं हुआ। तो इससे क्या मुराद लेंगे? मुराद तलवार वाला जिहाद नहीं है, इल्मी जिहाद है। उनसे इल्मी जिहाद करो, इल्म पहुंचा उन तक, कुरान की तालीम दो उन्हें। कुरान की तालीम का असर इतना हुआ कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादूगर कहने लगे। कह रहे थे कि ये वो शख्स है जिनकी बातें वजह बनती हैं कि बाप बेटे से जुदा हो जाए, मियाँ बीवी से जुदा हो जाए। बस ये इसकी बातें सहर कुनंदा हैं, जादू करने वाली हैं, असर डालती हैं लोगों के। बस इस तरह बर्ताव भी बदलता रहा उनका। पहले रसूल खुदा को जान की धमकी देते थे, पहला ऑप्शन उनका ये था। उसके बाद जब देखा कि रसूल खुदा की बातें असरअंदाज हो रही हैं तो दूसरे मरहले में क्या कहा कि 1 साल तुम हमारे माबूदों की इबादत करो, 1 साल हम तुम्हारे माबूद की इबादत करते हैं। रसूल खुदा ने, ये सूरह काफिरून आई, रसूल खुदा ने कहा तुम सोच सकते हो ऐसी चीज, मैं कभी नहीं सोच सकता क्योंकि मैं हक पर हूं, मैं कभी नहीं कर सकता। लकुम दीनुकुम वलिया दीन। ठीक, बस हमने जब भी सूरा को समझना है तो आपने मौजू समझना है सबसे पहले कि मौजू क्या है। इस सूरे का मौजू वही और नबूवत। आप देखें कि आगाज किससे हो रहा है? आगाज इस सूरे का वही और नबूवत से हो रहा है, वही और नबूवत से हो रहा है। बस उसूल दीन मबदा है कि खुदा से ही शुरुआत हुई है हमारी, और माद है, यानी हमने रुजू भी कहाँ करना है, हयात अबदी भी कहाँ गुजारनी है, लौटना भी कहाँ है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मबदा है, माद है और नबूवत है। ये असली उसूल दीन इन्हें कहा जाता है। बाकी जो अदल है और इमामत है, इमामत लाजमाए नबूवत है और अदालत जो है लाजमाए मबदा है, तौहीद है। ठीक, कभी सूरे का आगाज तौहीद से है, कभी सूरे का आगाज माद से है और कभी सूरे का आगाज वही और नबूवत से है। इस सूरे का आगाज वही और नबूवत से है। आपने जब भी कुरान करीम में समझना है, सबसे पहली चीज जो समझनी है, आपने मौजू समझना है। जैसे सूरह बकरा का मौजू किताब है, ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। जो भी बहस हुई है वो किस लिहाज से हुई है? उस मौजू के एतबार से। अगर बनी इसराइल की बात हो रही है तो बनी इसराइल की बात इस लिहाज से हो रही है कि उन्होंने तौरेत पे अमल, तौरेत की कदर नहीं की। बस ये जहन में रखिएगा, मौजू के मुताबिक आप चलें तो सूरा समझने में आसानी होगी। एक ज़िमनी मतलब, जो जब जनाब मूसा गए कोहे तूर पे 40 रातें गुजारी, जिसे आप अरबईन कलीमी कहते हैं, पहली ज़िक्र से लेकर 10 ज़िलहज के ये अयाम जो हैं वो मूसवी चिल्ला है या अरबईन कलीमी है। आप सुनते हैं कि बाद में वो तख्तियाँ लेकर आए, अलवाह लेकर आए। देखा
کہ تختیاں جو ہیں وہ ان کے ہاتھ میں تھی، دیکھا کہ سامری کے گوسالی کی پرستش ہو رہی ہے، عبادت ہو رہی. اس میں جو ترجمہ کیا جاتا ہے کہ انہوں نے تختیاں پھینک دیں، القل الواح، بالکل غلط. یہ نبی کے مناسب نہیں ہے کہ یہ ترجمہ آپ کریں، کہ کیونکہ وہ تختیاں ایک ایک لوح ایک ایک سورہ تھا. کیسے ایک نبی توہین کرے گا؟ اور توریت کی تختیاں ایک ایک لوح میں، ایک ایک تختی میں ایک ایک سورہ تھا، ایک ایک موضوع تھا. ٹھیک، بس قرآن کریم کی سورہ بھی ایک لوح ہے، ایک تختی ہے. آپ نے اس کو سمجھنا ہے، اس کا موضوع سمجھنا ہے، تاکہ آپ جب فضا سمجھیں گے کہ فضا مکی یہ تھی، اس مکی فضا کے اعتبار سے جب آپ سمجھیں گے، موضوع بھی سمجھ آئے گا، تو قرآن آپ سے باتیں کرے گا، قرآن ہم سے باتیں کرے گا. ٹھیک، اس سورے کا آغاز وحی اور نبوت سے ہوا. سورہ نجم کے موضوعات وحی ہے، نبوت ہے، توحید ہے اور معاد. سورہ نجم کے مضامین کا خلاصہ یوں کیا جا سکتا ہے کہ وحی کی حقیقت کی بات ہوئی، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جبرائیل سے براہ راست رابطہ ہے، براہ راست رابطہ. اور ایک جگہ آتی ہے جہاں جناب جبرائیل رک جاتے ہیں، اور آگے کون جاتے ہیں؟ رسول خدا. یہ فضیلت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ معراج کے واقعے میں آپ سنتے ہیں کہ آگے نہیں جا سکے، اور کہا کہ اگر میں ایک انگلی بھی آگے بڑھوں گا تو میں جل جاؤں گا. ٹھیک، یعنی میری وسعت نہیں، میرے اندر میرا اتنا مقام نہیں جتنا اے رسول تیرا مقام ہے. جس مقام پہ تم پہنچے ہو اس مقام پہ میں نہیں پہنچ سکتا، مرادی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے بغیر لب کشائی کرنے سے مبرا، یعنی رسول خدا کے بارے میں یہ سورہ بتاتی ہے کہ وما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی. یہ بڑی اہم بات ہے کہ قرآن کریم رسول خدا کا تعارف کیسے کرا رہا ہے. رسول خدا کا تعارف، ایک دفعہ آپ کسی کا تعارف کرائیں کہ فلاں شخص دلیل سے بات کرتا ہے، ایک یہ فضیلت ہے. ایک یہ کہ فلاں شخص پوری زندگی وحی سے بات کرتا ہے. کس میں زیادہ فضیلت ہے؟ وحی سے بات کرنا. یہ نہیں کہا کہ دلیل سے رسول خدا بات کرتے ہیں، کہا کہ وحی سے جو بھی دلیل پیش کرتے ہیں وہ خدا کی وحی، وہ حکم خدا ہے، وہ خدا کی بات ہے، وہ خدا کی بات ہے. ٹھیک، بس یہ بہت بڑا کمال ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا. اسی میں سورے میں پیغمبر اکرم کی معراج کا واقعہ ہے. بتوں اور فرشتوں کی جو عبادت کرنے والے ہیں مشرکین، ان کی مذمت کی گئی ہے. مشرکین کے لیے بھی یہ کہا گیا ہے کہ مشرکین کے لیے بھی توبہ کا دروازہ کھلا ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اور ہر ایک کا اپنے اعمال کا جواب دہ ہونا ہے. ہر کوئی اپنے اعمال کا جواب دے. بس جو شکل ہم بنا رہے ہیں، یعنی خداوند عالم جزا کیا دے گا ہمیں؟ خداوند عالم ہمیں اس صورت سے آگاہ کرے گا، جو صورت ہم نے بنائی وہ ہمارے لیے آشکار کرے گا. باقی جو عذاب دینے والا ہے وہ خود ہم ہیں، ہم خود کو عذاب دینے والے ہیں. کاغذ قلم ہمارے ہاتھ میں ہے، جو شکل ہم بنانا چاہتے ہیں وہ بنائیں. بس برزخی شکل اگر کسی کی خوبصورت ہے تو وہ جنت میں ہوگا، وہ اعلیٰ مقام میں ہوگا، وہ اعلیٰ مقام میں. بس خداوند عالم کے عذاب دینے سے مراد کیا ہے؟ باطنی صورت کو خدا آشکار کر دے گا ہمارے لیے کہ یہ ہے تمہاری باطنی صورت جو تم نے بنائی. ٹھیک، بس مشرکین کے لیے بھی توبہ کا دروازہ کھلا ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے. یہ کب تک کھلا ہے؟ سکرات الموت. ایسا نہ ہو کہ فرعون ڈوبتے ہوئے کہے کہ میں پہلا ایمان لانے والا ہوں، تو وہ توبہ قبول نہیں. ایسی بیماری لاحق ہو جائے کہ جس میں مرنا یقین ہو جائے، انسان کہے کہ ہاں میں توبہ کرتا ہوں. توبہ اس سے پہلے کرنی ہے، اختیاری حالت میں کرنی ہے، مجبوری والی حالت میں نہیں کرنی. اور ہر ایک کا اپنے اعمال کا جواب دہ ہونا. یہ انسان ہر ایک جو ہے اپنے اعمال کا جواب دہ ہے. معاد اور اس کی دلیل یہ ہے کہ اسی سورے میں معاد کی دلیل بیان کی گئی ہے، اور معاد بیان کیا گیا ہے. حق کے ساتھ دشمنی پہ جو اڑے رہے تھے،
अड़े रहे थे, गुज़िश्ता उम्मतों में लोग उनकी गुफ्तगू की गई। ये क्यों? क्योंकि सख्त फ़ज़ा थी, मक्के वाली फ़ज़ा सख्त थी, वो फ़ज़ा बहुत सख्त थी। तो रसूल खुदा को याद दिलाया गया है कि पहले नबी भी इन सख्तियों से गुजरे हैं, तुम भी मजबूत हो जाओ, तुम भी मजबूत हो जाओ। ठीक, ये मौज़ूआत हैं जी। जाहिलियत का जो निज़ाम है वो इल्मी लिहाज से वहम व ख्याल की पैरवी करने वाला है, और अमली लिहाज से कुव्वत गज़ब और कुव्वत शहवत का पैरोकार। अमली लिहाज से जाहिलियत वाला निज़ाम जो है आकिल भी नहीं है, आदिल भी नहीं, आकिल भी नहीं, आदिल भी नहीं है। ये इस सूरह ने बयान किया। ये जैसे आयत नंबर 23 है, इन यत्तबिऊन इल्ला ज़न्न, जो जाहिलियत का निज़ाम होगा वो गुमान का पैरोकार है, गुमान का पैरोकार है, ख्याल परस्त है। वमा तहविल अनफुस, और ख्वाहिशात नफसानी का पैरोकार। बस इल्मी लिहाज से आकिल नहीं, क्योंकि हम ये कहते हैं कि इल्म और जहालत एक दूसरे के मुकाबले में नहीं। हमारे यहाँ जहालत के मुकाबले में इल्म नहीं है, जहालत के मुकाबले में क्या है? अकल। तभी आप देखें उसूल काफ़ी में पहला बाब, 2 बाब हैं, बाब अकल और बाब जहल, बाब अकल और बाब जहल। बस पहला बाब का क्या है? अकल। बस ये जहन में रखिएगा कि हमारे नज़दीक अगर आप इल्म को अकल के माना में ले तो हाँ, इल्म और जहालत मुकाबले में है, लेकिन इल्म सिर्फ आना काफ़ी नहीं, इल्म सिर्फ आना काफ़ी नहीं है। इल्म इंसान को समझाए, इल्म इंसान को अमल पे उभारे, वो हमारे यहाँ मुहिम, वो हमारे यहाँ मुहिम है। ठीक, बस इस सूरह की आयत नंबर 23 ने कहा कि जाहिलियत की दो वजहें हैं, 2 आमिल हैं, 2 सबब हैं। एक ख्याल परस्त होना और दूसरा हवा परस्त होना। ख्याल परस्त का ताल्लुक इल्म से है और हवा परस्त होने का ताल्लुक किससे है? अमल से है। ये सूरह लुकमान की आयत नंबर 18 ने कहा कि इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन फखूर। मुख्ताल किसे कहते हैं? मुख्ताल जो बुरी फिक्र करने वाला भी है और बुरा काम करने वाला भी, बुरी फिक्र करने वाला और उस बुरी फिक्र की वजह से बुरा काम करने वाला, उसे मुख्ताल कहा जाता है। ठीक, अब शुरू करते हैं आयात। वन नज्म इज़ा हवा। ज़ाहिरी तर्जुमा कर देता हूं कि ज़ाहिरी तर्जुमा जो हम पढ़ते हैं वो ये है, और उसमें तस्सीह हम करेंगे। सितारे की कसम, सितारे की कसम जब वो गुरूब होता है। ठीक, वाव कसमिया है, बस कसम खाई जा रही है। कसम तभी खाई जाती है कि मुहिम मतलब बयान किया जाएगा। वन नज्म, सितारे की कसम जब वो गुरूब होता है। ये बिल्कुल तर्जुमा ठीक नहीं, हमारे मुताबिक ये तर्जुमा ठीक नहीं है। हवा से मुराद गुरूब होना नहीं है। अगर गुरूब का तर्जुमा करते हो तो ऐसे आयत होनी चाहिए थी, वन नज्मो इज़ा हुविया, क्योंकि आप मजहूल का माना ले रहे हैं। मजहूल का माना मालूम से नहीं ले सकते आप। मिसाल के तौर पे एक दफा आप कहते हैं अलिमा, ये मालूम है, ये क्योंकि ग्रामर है, अरबी है तो थोड़ी मुश्किल होगी। एक फेल मालूम होता है, फेल मालूम में फाइल मालूम होता है कि फाइल कौन है। आप तर्जुमा क्या करेंगे अलिमा का? वो आलिम हुआ। एक दफा आप कहते हैं उलिमा, उलिमा का क्या करेंगे तर्जुमा? वो मालूम हुआ। बस मजहूल का तर्जुमा करना आपने, हालांकि मजहूल है नहीं। जब हम कहेंगे कि सितारे की कसम जब वो गुरूब हुआ तो मजहूल का तर्जुमा कर रहे हैं, गुरूब मजहूल है। मुराद यहां हवा से मुराद करीब है, करीब का तर्जुमा करना है। सितारे की कसम जब वो करीब हुआ, जब वो करीब हुआ। अब इस सितारे से मुराद कौन सा सितारा है जो करीब होता है हमारे? अलिफ लाम है इसके साथ, बस खास सितारा है, ये सितारा खास है। इस सितारे से मुराद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वन नज्म, इस रसूल की कसम जब ये बुलंद हुआ,
मेराज पर और उसके बाद वापस लोगों के करीब आया, यह बयान किया जा रहा है। ठीक, इस सितारे की कसम जो तुम्हारे बहुत नजदीक है मेराज पे जाने के बाद, मेराज पे जाने के बाद तुम्हारे करीब आया है। बस रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए मेराज पर, मेराज पे तशरीफ ले गए और मेराज से पलट के आए, और उस सितारे की मानद है जो बुलंद होने के बाद नीचे आता है। बस इसी तरह रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सितारे हैं, मेराज से लौटे, लोगों के करीब हुए और गुरूब नहीं हुए, गुरूब नहीं हुए बल्कि क्या हैं, करीब हैं। बस वन नज्म इज़ा हवा मा ज़ल्ल साहिबुकुम व मा गवा, मा ज़ल्ल साहिबुकुम, ये आयत नंबर 2 बता रही कि रसूल खुदा ऐसे रहबर हैं जो हदफ खिलकत को जानते हैं, हदफ खिलकत को जानते हैं, राह रास्त को जानते हैं, वो खुद सिरात मुस्तकीम हैं। वो सितारे हैं जो इल्मी और अमली लिहाज से इंसानी मुआशरे को जहालत से दूर करते हैं, जहालत से दूर करते हैं। ये वो हैं, हस्ती हैं जो आकिल भी बनाते हैं, आदिल भी बनाते हैं। हारिसा इब्न मालिक कहाँ बुत परस्त, एक क्लास में क्या आ गया, एक क्लास क्या रसूल खुदा की पढ़ ली, क्लास से निकलने के बाद क्या फरमाते थे, मैं अर्शे रहमान को देख रहा हूं। इंसान ऐसे मुआशरा बदला, तभी मुशरिकीने अरब क्या कहते थे, ये जादूगर। एक क्लास में अगर कोई जाए, इसकी एक क्लास में अगर कोई जाए तो ये खानदान तोड़ देगा माज़अल्लाह, ऐसे जुमले कहा करते थे कि हारिस बदल गया, हारिसा बदल गया, उससे मलकूत नजर आने लगा रसूल खुदा से क्लास लेने के बाद। ठीक, मा ज़ल्ल साहिबुकुम व मा गवा, मा ज़ल्ल साहिबुकुम ने तुम्हारा साहिब, तुम्हारा साथी गुमराह नहीं, यानी तुम्हारा रहबर राह रास्त को जानता है, राह रास्त को जानता है। व मा गवा, और उनकी जिंदगी का एक हदफ है, बेहदफ नहीं है वो। तुम्हारा रहबर एक हदफ रखता है, हदफ रखता है, हदफ के साथ जिंदगी गुजारता है। बस अगर रहबर हदफ वाला हो, रहबर का एक हदफ हो, राह रास्त को जानता हो, राह पर चलने वाला हो, रहनुमा हो, कायद भी हो, साइक भी हो। साइक किसे कहते हैं कि बकरियों को जो चराने वाला है, बकरियों को आगे रखता है और पीछे से लेके चलता है। हमारे आइम्मा कायद हैं, पहले कानून पर खुद अमल करते हैं, डिक्टेटर भी नहीं है, कानून पर खुद अमल करते हैं और कानून पर अमल करके और उसके बाद रहबरी करते हैं। कायद वो है जो कानून पर खुद अमल करे, डिक्टेटर नहीं है, पहले अमल खुद करके दिखाए, उसके बाद दूसरों को दावत दे, दूसरों को दावत दे। बस अगर रहबर हदफ वाला हो, राह रास्त को जानता हो, राह पर चलने वाला हो, रहनुमा हो, तो बस जरूरी है उसकी पैरवी की जाए। नतीजा ये पैरवी की जाए, कानून पर खुद अमल करने वाला है। तभी इमाम अली नहजुल बलागा में अपना तारुफ क्या कराते हैं, मैं वो इमाम हूं जिसने सबसे पहले खुद अमल किया, उसके बाद तुम्हें दावत दी। ये है रहबर, ये है। हमारे यहां बाज रहबर ऐसे हैं जो डिक्टेटर होते हैं, कानून पर खुद अमल नहीं करते। बस जमहूरियत में जो रहबर है और इस्लाम में जो रहबर है उसमें फर्क है। ठीक, बस उसकी पैरवी की जाए। इन दो उसूल की कसम से इन दो उसूलों को कसम से साबित किया गया। बस अव्वल वन नज्म इज़ा हवा, नजम इस रसूल की कसम, इस सितारे की कसम, जब वो लोगों के करीब हुआ मेराज से लौटने के बाद। मा ज़ल्ल साहिबुकुम, ये तुम्हारा साथी जो तुम्हारा रहबर है, तुम्हारे साथ है, सादा सी जिंदगी गुजार रहा है, ये राह रास्त को जानता है, गुमराह नहीं है। व मा गवा, और इनकी जिंदगी का एक हदफ है, वो है कुर्बतन इल्लाह, वो है कुर्बतन इल्लाह। इस वजह से कसम खाई गई है अहम मतलब समझाने के लिए। व मा यंतिकु अनिल हवा, वो ख्वाहिशात और हवा के मुताबिक गुफ्तगू नहीं करते, अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक गुफ्तगू नहीं करते। अब आप लोगों के अंदर एक सवाल उठा होगा कि रसूल खुदा की भी जो ख्वाहिशात होंगी वो ठीक होंगी,
अगर रसूल खुदा ख्वाहिशात के पैरोकार हैं तो वो तो सही ख्वाहिशात के पैरोकार होंगे। देखें जी, ये जो ख्वाहिशात का पैरोकार होना या हवा का पैरोकार होना, ये लफ्ज है ही गलत जगह पे इस्तेमाल होता है। हम ये नहीं कह सकते कि माजल्ला रसूल खुदा हवा परस्त है, क्योंकि हवा परस्ती रसूल खुदा की ठीक है। नहीं, रसूल खुदा की चाहत ठीक है, हवा परस्ती नहीं थी रसूल खुदा में। बस ये फर्क कर दीजिएगा। बस सवाल अगर हो कि क्या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिशात नफसानी हक नहीं है, तो जवाब क्या देंगे कि ख्वाहिशात नफसानी बजाते खुद बातिल हैं, ख्वाहिशात नफसानी बातिल है। हाँ, रसूल खुदा की मोहब्बत, रसूल खुदा की चाहत हक है, ये कह सकते हैं आप। रसूल खुदा ने जिसे चाहा हक चाहा। अगर अली अलैहिस्सलाम से मोहब्बत है तो वो हक की बिना पर है। इस बिना पर नहीं है कि वो मेरे दामाद हैं, इस बिना पर है कि वो खलीफतुल्लाह है, वो वलीउल्लाह है, वो वलीउल्लाह है। बस ख्वाहिशात नफसानी बातिल। हम ये नहीं कह सकते कि रसूल खुदा की ख्वाहिशात क्योंकि वो मासूम है हकी होंगी। नहीं, बजाते खुद ख्वाहिशात नफसानी की पैरवी है ही मनफी किरदार में इस्तेमाल होने वाला। बस हम ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर सकते। ठीक, बस रसूल खुदा की वमा यंतिकु अनिल हवा, वो ख्वाहिशात और हवा के मुताबिक गुफ्तगू नहीं करते, बल्कि वही को साबित करते हैं, कुरानी गुफ्तगू करते हैं। वो इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा, ये नहीं कहा दलील से गुफ्तगू करते हैं। कितना कमाल है कि हालांकि कुरान तो है ही दलाइल का मजमुआ। कुरान क्या है? दलाइल का मजमुआ। ये आप मतलब समझ लीजिएगा कि कुरान करीम ने, शायद हम पहले भी बयान कर चुके हैं कि कुरान करीम ने सूरह कमर में क्या कहा है? सूरह कमर में कहा है कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, कि हमने इस कुरान को आसान कर दिया है, बस है कोई जो नसीहत ले। कुरान आसान है। क्या कहा जाता है? कुरान आसान है। बिल्कुल ठीक है, कुरान आसान है, लेकिन शर्त व शराइत के साथ। कुरान उसके लिए आसान है जिसकी फितरत पे जंग नहीं, वगरना यही कुरान सकील है। कुरान कहता है इन्ना सनुल्की अलैका कौलन सकीला, ए रसूल हम तुम्हारे ऊपर नाजिल कर रहे हैं कौले सकील को। यानी कुरान दलाइल का मजमुआ है, दलाइल का मजमुआ है। कि एक और आयत ने कहा लव अंजलना हाजल कुरान अला जबलिन लराइतहु खाशियन मुतसद्दिया, मुतसद्दिया सुदा से, सुदा कहते हैं सरदर्द को, कि अगर ये कुरान पहाड़ों पे नाज़िल होता तो सरदर्द उनको ले लेता और रेजा रेजा हो जाते। खाशियन मुतसद्दियन। बस आप जब कुरानी मतालिब सुनते हैं, 3-4 आयात पढ़ते हैं, तो दलाइल का मजमुआ इतना है आपका सर थकने लगता है। ये मुतजाद नहीं है किससे? उससे कि कुरान आसान है, इससे कोई तजाद नहीं है। कुरान आसान है, लेकिन दलाइल इतने हैं कुरान में कि 1-2 आयत पे ही इक्तफा करना पड़ता है कि हम उनको समझें और उसके बाद वक्फा करें। इंसान के अंदर इतनी सलाहियत नहीं है कि वो पूरे कुरान को एक ही टाइम पे समझे। ठीक, बस ये मतलब है अहम। एक तरफ से कुरान आसान है, एक तरफ से कुरान वजनी है, दलाइल का मजमुआ है। ये वजनी दलाइल का मजमुआ उससे ही आसान लगता है जिसकी फितरत पे जंग नहीं, जिसकी फितरत पे जंग नहीं। लेकिन एक उम्र गुजर जाएगी जैसे जनाब फिजा की गुजरी। इमाम फरमाते हैं कि पूरी जिंदगी कुरान के मुताबिक गुजारी, खुदा उस पर रहमत करे। इमाम जाफर सादिक ने दुआ दी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल। बस ये जहन में रखिएगा, कुरान के मुताबिक जिंदगी समझ के कुरान के मुताबिक जिंदगी हमने गुजारनी। ठीक, बस ख्वाहिशात नफसानी बातिल हैं। रसूल खुदा के एतबार से हम कह सकते हैं कि चाहत और मोहब्बत रसूल खुदा की हक है। ये नहीं कह सकते कि रसूल खुदा की ख्वाहिशात हक हैं, क्योंकि ख्वाहिशात नफसानी किसके मुकाबले में है? हिदायत के मुकाबले में, हिदायत के मुकाबले में। तभी बस ये आयत याद कर लीजिएगा, अगर कोई कहे कि रसूल खुदा की क्योंकि ख्वाहिशात नफसानी ठीक हैं, वमा यंतिकु अनिल हवा, बस रद्द किया कुरान कि वो ख्वाहिशात के मुताबिक गुफ्तगू नहीं करते। बस रसूल खुदा और आले रसूल सूरज हैं, सूरज हैं,
اور مومنین کیا ہیں؟ ستارے ہیں، چراغ۔ ستارے کہاں سے روشن ہو؟ سورج سے روشنی لیں، کم از کم اتنی روشنی تو لیں کہ ہمارا خاندان چمکنے لگے، ہماری اولاد چمکنے لگے۔ بس یہ ہم نے لینی ہے، یہ روشنی ہم نے لینی ہے۔ سورج سے روشنی حاصل کرتے رہیں اور ہم مومن بنتے رہیں، مومن۔ بس انہوں نے آ کے کیا کہا، کیا روشنی دی؟ انہوں نے آ کے روشنی یہ دی، خواہشات نفسانی کے مطابق بات نہیں کی۔ جب خواہشات ساری کی ساری ہدایت ہے، انہوں نے آ کے کہا ان الحکم الا للہ، حکم صرف خدا کا ہے۔ یہ اب آپ کے ہاں سوال اٹھ سکتا ہے کہ یہی تو خوارج نے نعرہ لگایا تھا۔ بالکل ٹھیک ہے، خوارج نے نعرہ اس لیے لگایا کہ ولی اللہ کی مخالفت کریں، اور بیچ میں جو وسیلہ ہے اس کی مخالفت کریں۔ ہم کہتے ہیں کہ نہیں، ولی اللہ کے وسیلے سے ہم کہاں تک پہنچیں گے؟ ان الحکم الا للہ، ولی اللہ جو بھی بتاتا ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی۔ یہ خوارج اور ہم میں فرق۔ یہ حضرات ہمیں بتائیں کہ ان الحکم الا للہ، یہ خدا کا حکم ہے، یہ خدا کا حکم نہیں۔ یہاں یہ جائز ہے، یہاں یہ جائز نہیں۔ بس بڑا کردار ہے ہماری زندگی میں ولی اللہ کا، ولی اللہ کا۔ ٹھیک، تبھی یہ کردار کہاں تک ہوگا ہم بتاتے ہیں۔ یہ کردار کہاں تک ہوگا؟ مرتے دم تک ہوگا، مرنے کے بعد عالم برزخ میں بھی ہوگا اور کہیں اور بھی ہوگا یا نہیں ہوگا؟ بس اللہ تعالیٰ خیر الحاکمین ہے، بہترین فیصلہ کرنے والا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا، خذوا ما آتیناکم بقوۃ، تم لے لو جو کچھ ہے اس قرآن میں۔ ویسے حکم تو ان کو ملا، بنی اسرائیل کو، توریت کے حوالے سے، لیکن ہمارے لیے بھی یہ حکم کہ جو کتاب اور سنت میں تمہیں ملتا ہے اسے قوت سے لو۔ قوت کون سی؟ یہ بدنی قوت بھی ہے اور روحانی قوت بھی۔ بدنی قوت بھی، کیونکہ نماز میں ہمیں بدنی قوت چاہیے۔ صرف بدنی قوت چاہیے یا رکوع کرتے وقت اللہ کے ہاں حاضر بھی ہوں؟ روحانی قوت بھی چاہیے۔ دونوں قوتیں ہوں گی تو نماز، ظاہری طور پہ نماز بھی پڑھیں گے، اللہ کے ہاں بھی جھکیں گے، اللہ کے ہاں بھی قریب ہوں گے۔ بس قوت سے ہم نے حاصل کرنا ہے۔ ٹھیک، خذوا ما آتیناکم، علمہ شدید القویٰ، اسے تعلیم دی ہے۔ یعنی رسول خدا کا معلم کون ہے؟ رسول خدا کا معلم شدید القویٰ ہے، یعنی خداوند عالم۔ بعض نے یہ ترجمہ کیا ہے کہ شدید القویٰ سے مراد کون ہے؟ جناب جبرائیل۔ جناب جبرائیل معلم نہیں ہے، وہ پوسٹ مین کا کردار ادا، حالانکہ جناب جبرائیل شاگرد رسول خدا ہیں۔ یہ ذہن میں رکھیے گا، اگر کوئی لیتا ہے تو یہ بالاصل مراد نہیں ہوگی۔ بس علمہ شدید القویٰ سے مراد اگر اصل لیں تو وہ اللہ تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ ہے۔ اگر آپ بالطبع لیں تو جناب جبرائیل ہو سکتے ہیں۔ بس ائمہ علیہ السلام کی دعاؤں میں آپ کیا پڑھتے ہیں؟ یا شدید القویٰ۔ کس کو کہا گیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ کو۔ بس ہم دعاؤں کے مطابق بھی چلیں، ائمہ کی روایات کے مطابق بھی چلیں تو سمجھ ہی آتی ہے کہ شدید القویٰ سے مراد خداوند عالم ہے، کہ رسول خدا کا جو معلم ہے وہ خداوند عالم، خداوند عالم ہے۔ بس جناب جبرائیل ایک کردار ادا کر رہے ہیں پوسٹ مین والا، افضل نہیں ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر معلم بنتے ہیں تو افضل ہو جائیں گے۔ ٹھیک، تبھی سورہ نمل کی آیت نمبر 6 یہ کہہ رہی ہے کہ وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ، بے شک قرآن تم حاصل کہاں سے کرتے ہو؟ مِن لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، بس یہ فرشتہ جو آیا اس سے حاصل کر رہا ہے یا خدا سے تم حاصل کر رہے ہو؟ خدا سے حاصل کر رہے ہو۔ یہ فرشتہ کون ہے؟ پوسٹ مین۔ خط کس نے بھیجا؟ مہم تو یہ دیکھتے ہیں نا، کس پوسٹ آفس سے آیا، کون لے کے آیا، یہ تو مہم آپ نہیں دیکھتے نا۔ اگرچہ ان کا کردار ہے، جناب جبرائیل ولی اللہ ہیں، لیکن ہم یہ سمجھا رہے ہیں کہ یہاں یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ معلم رسول خدا نہیں، معلم رسول خدا نہیں۔ ٹھیک، بس رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم علم لدنی اللہ سے حاصل کرنے والے ہیں جو علیم حکیم ہیں۔ بس سورہ نجم میں ہی آئے گا کہ رسول خدا کا مرتبہ جناب جبرائیل سے بالاتر ہے۔ جب وہ معراج پہ گئے، ایک جگہ رک گئے جناب جبرائیل، بس رسول خدا شاگرد لدنی ہیں، پورے جہاں کی جو رسول خدا نے رحمت للعالمین، عالمین جمع ہے،
عالمین جمع ہے، اس سے مراد ترجمہ یہ کہ رسول خدا کائنات کے لیے رحمت ہیں نہیں، کائناتوں کے لیے، جہانوں کے لیے، یہ بہتر ہے، جہانوں کے لیے، صرف دنیا کے لیے نہیں ہے، عالم برزخ میں بھی ہمیں رسول خدا کی رحمت چاہیے، مرتے وقت بھی رسول خدا کی رحمت چاہیے، جنت میں بھی ہمیں رسول خدا کی رحمت چاہیے، جنت میں بھی ہم بے نیاز نہیں ہو جائیں گے ان اولیاء الہی سے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہاں ہمیں ضرورت نہیں ہوگی ان کی، ہمیں ہر وقت ان کی ضرورت ہوگی، ہر جگہ پہ ان کی ضرورت ہوگی، بس عالمین جمع ہے، دنیا میں بھی، عالم برزخ میں بھی، عالم قیامت میں بھی، عالم ارواح میں بھی، یہی ہمارے وسیلے ہیں، ان کی وجہ سے تو ہم بنے، ان کے وسیلے سے تو ہم بنے، یہ پورا جہاں قائم ہے، ٹھیک، بس جنت میں بھی رحمت للعالمین، رحمت للعالمین ہے۔ حفص شاگرد تھے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے، امام نے ان سے سوال کیا کہ زندہ رہنا چاہتے ہو؟ کہا ہاں ہمیشہ۔ کہا کیوں؟ کہا اس لیے تاکہ ہر زمانے کے مطابق سورہ قل اللہ کو سمجھوں، اگر تو اور تیرے جیسے شیعہ جب مریں گے تو خداوند عالم ان کے لیے عالم برزخ میں بھی معلم مقرر کرے گا۔ اب یہ اگر اللہ کرے یہ معلم ہمارے ائمہ ہو جائیں، کہا کہ وہ کہے گا تم پڑھو گے ترقی کرتے جاؤ، کیونکہ وہاں حقائق آشکار ہو جائیں گے، یہاں مادی دنیا میں ممکن ہے ایک مطلب سمجھنے کے لیے کوئی چیز حائل ہو جائے، وہاں کوئی چیز حائل نہیں ہوگی، مادی دنیا میں بہت ساری چیزیں حائل ہوتی ہیں ہمارے لیے، بس اوقات پریشانی ہو جاتی ہے، بس اوقات کوئی ٹینشن، کبھی کوئی مسئلہ، کبھی کوئی مسئلہ، لیکن وہاں اس طرح نہیں ہوگا، وہاں آیت پڑھیں گے اور ترقی کریں گے، آیت پڑھیں گے اور ترقی کریں گے، بس اگر ہم قابل ہوئے تو یہ حضرات ہماری برزخ میں بھی شفاعت کریں گے، یہ ان کی رحمت ہوگی، اور قیامت میں بھی ہم ان کے قابل بنیں گے کہ ان کے پیروکار بنیں گے، جنت میں بھی ان کے پیروکار ہونا ہے، بس یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ برزخ میں بھی ہمارا ساتھ نہیں چھوڑیں گے اگر دنیا میں صحیح پیروکاری ہم نے کی، ٹھیک۔ بس آتے ہیں خلاصہ بندی، والنجم اذا ہوا، اس ستارے رسول کی قسم، اس رسول کی قسم، یعنی ستارے سے مراد ہے رسول خدا، جب وہ معراج سے لوٹنے کے بعد لوگوں کے قریب ہوئے، ما ضل صاحبکم وما غوا، یہ تمہارے ساتھی راہ راست کو جانتے ہیں، تمہارے راہبر ہیں، وما غوا، اور ہدف والی زندگی گزارتے ہیں، سرکش نہیں ہے، سرکشی والی، گناہ والی، معصیت والی زندگی نہیں ہے، وما ینطق عن الہوا، یہ ہمیشہ خواہشات کے مطابق نہیں بولتے، بلکہ بولتے کس طرح ہیں، ان هو الا وحی، وہی بولتے ہیں، وہی بولتے ہیں، اللہ کا کلام بولتے ہیں، علمہ شدید القوا۔ اب اس طرح آپ دیکھیے گا، آپ ملاتے جائیں، میتھ کی مانند ملاتے جائیں تو علمہ شدید القوا، اسے تعلیم دی ہے شدید القوا، یہاں شدید القوا سے مراد اللہ لینا بہتر مراد ہے یا جبرائیل لینا بہتر مراد ہے؟ میں دوبارہ ترجمہ کرتا ہوں، والنجم، اس ستارے رسول کی قسم، جب وہ معراج سے لوٹنے کے بعد قریب ہوئے، ما ضل صاحبکم، یہ تمہارے راہبر گمراہ نہیں ہیں، راہ راست کو جانتے ہیں، راہ راست پہ چلتے ہیں، راہبر ہیں، اور ہدف کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، وما غوا وما ینطق عن الہوا، اور یہ نہیں بولتے خواہشات کے مطابق، ان هو الا وحی یوحا، مگر وحی کے مطابق، جو ہی آپ وحی آئے تو وحی الہی ہے، بات کس کی ہے؟ اللہ کی، بس آپ نے ترجمہ کیا کرنا ہے، علمہ شدید القوا، اسے شدید القوا، خداوند عالم بڑی قوت والے قوی نے، قدرت مند نے اسے تعلیم دی ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ۔ وصلی اللہ علی محمد اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، اللہم